बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे दोस्तों, मैं खैरियत से हूँ और उम्मीद करता हूँ कि आप लोग भी खैरियत से होंगे। मैं आज आप लोगों के लिए पीर साहब का जो शॉर्ट क्लिप लेकर आया हूँ उसका उन्वान है कि जब किसी पर मौत का वक्त आ जाए तो उस टाइम उसके साथ क्या करना चाहिए। तो इस बयान में हमें पीर साहब बताएंगे कि उस वक्त हमें कौन कौन से अमाल करने चाहिए और कौन कौन से अमाल नहीं करने चाहिए। तो चलिए आइए सुनते हैं। तो इसलिए शरीयत ने कहा कि जब किसी को मौत आने लगे तो उसको कलमे की तलकीन किया करो। हमने ये देखा है कि इधर बंदे के आखिरी लम्हा होता है और उधर बीवी जो है आगे बढ़ती है और बेटी को करती है, आपने पहचाना ही से ये कौन है, ये देखो ये तस्नीम आई है, ये देखो ये परवीन आई है। हालांकि वो लम्हा उस बंदे के लिए अल्लाह के जिक्र का वक्त होता है, यकसुई का वक्त होता है। तो ये मसला समझ लें कि जब किसी मरीज या मरीजा को देखें कि अब आखिरी लम्हे हैं, मत तारुफ करें और करवाएं। सारी जिंदगी उसको तारुफ होता रहा, अब तो रब से तारुफ होने का वक्त है। अब क्यों उसको गाफिल करते हैं, क्यों उसकी तवज्जो को हटाते हैं। कहते हैं कि एक बुजुर्ग थे, 3 साल की बेटी थी, हफ्सा उसका नाम था। एक दिन उनके ऊपर हार्ट अटैक हुआ और वो इसी कंडीशन में आंखें बंद करके अल्लाह से लौ लगा के पड़े हुए थे। वो हफ्सा आई और दस्तूर के मुताबिक चारपाई पर चढ़ी, उनके सीने के ऊपर लेट गई और उनकी आंखें खोलने लगी, बातें करने लगी। वो खामोश रहे। तो हफ्सा कहने लगी, अब्बू आप मुझसे बात नहीं करते, लो मैं भी आपसे बात नहीं करती, मैंने आपसे काटी कर दी। ये कह के वो बच्ची दूसरे कमरे में चली गई और वहां जाके उसने रोना शुरू कर दिया। मां ने देखा बेटी रो रही है तो आई, बेटी क्यों रो रही हो? उसने कहा अब्बू मुझसे नहीं बोलते, मैं अब्बू से नहीं बोलती। तो मां अपनी बेटी को उठा के लाई और उनके पास आकर कहने लगी, देखे ना आप हफ्सा से नहीं बोल रहे, ये आपसे नाराज हो गई है, आप हफ्सा को मना लें। तो जब उसने ये बात कही ना कि आप हफ्सा को मना लें, तो उन बुजुर्गों ने आंख खोली, फरमाने लगे, कौन सी हफ्सा और कैसी हफ्सा, हमने तो अपने यार को मना लिया, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, और उनकी रूह परवाज कर गई। तो आखिरी वक्त में तो ये हफ्साओं को पीछे रखें, उसको कलमा याद दिलाएं, उसका आखिरी लम्हा होता है। जिंदगी में थोड़ी मोहब्बतें उसने दिखाई और मोहब्बतें की, आखिरी वक्त में तो बंदे पे जुल्म हो रहा होता है कि उसकी तवज्जो अल्लाह की तरफ से हटा के दुनिया की तरफ लगा रहे होते हैं। तो ये ज़हन में रखें कि जब किसी को देखें कि अब आखिरी लम्हा है, तो बस कलमा पढ़ें उसके सामने, जरा मुनासिब आवाज से ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ें ताकि उसको कलमा याद आ जाए और अल्लाह उसको पढ़ने की तौफीक अता फरमाए। और ये भी ज़हन में रखें कि एक गलती और भी होती है कि जब किसी का आखिरी वक्त करीब आता है ना, अल्लाह इन डॉक्टरों को हिदायत दे, ये उसको नशे का टीका लगा देते हैं और अपने ज़हन में सोचते हैं कि इसको तकलीफ नहीं होगी। ओ अल्लाह के बंदे, तुमने नशे का टीका लगा दिया, ये कलमा कैसे पढ़ सकेगा? सारी जिंदगी जिसकी तमन्ना रही कि मैं आखिरी वक्त में कलमा पढ़ के जाऊं, तुम उसको बेहोश कर दोगे तो इस नेमत से महरूम कर दोगे। इसलिए जब आप देखें कि अब आखिरी वक्त है, तो डॉक्टरों को मना कर दें। हॉस्पिटल में हो, घर में हो, डॉक्टर को सख्ती से कहें कि डॉक्टर साहब इस वक्त आपने नशे का टीका नहीं लगाना, ताकि होश के साथ ये कलमा पढ़ के ईमान के साथ दुनिया से रुखसत हो। उस वक्त की जो तकलीफ होती है वो तो गुनाहों की माफी हो जाती है। तो ये भी गलती हो जाती है, इसका भी बड़ा ख्याल रखें। और एक आखिरी बात कि हमने देखा
کہ لوگ جب میت کا جنازہ پڑھتے ہیں تو اس وقت اعلان کرواتے ہیں، اور جی اگر لین دین کا معاملہ ہو تو ان کے بیٹوں سے کر لو، اور اگر کسی کا کچھ دکھ دیا ہو، دل دکھایا ہو تو پلیز اللہ کے لیے سب معاف کر دیں۔ تو پہلی بات تو یہ بتائیں کہ جن کا اس نے دل دکھایا، کیا وہ اس کا جنازہ پڑھنے آئے ہوں گے؟ اور دوسری بات کہ اگر اس نے رشتہ دار عورتوں کا دل دکھایا تو عورتیں تو ویسے ہی جنازہ پڑھنے نہیں آتی، تو موت کے بعد اعلان کروانے کا اتنا فائدہ نہیں۔ لطف اور مزہ تو یہ ہے کہ زندگی میں یہ معافی مانگے۔ کم لوگ ہوتے ہیں جو اپنی زندگی میں لوگوں سے معافی مانگ لیتے ہیں۔ ہمارے ایک بزرگ تھے، سفید ریش ہو گئے تھے، ان کی ایک خوبصورت عادت تھی، وہ جس کسی سے ملتے تو الوداع ہوتے ہوئے فرماتے، آپ کے تو میرے اوپر بہت حقوق ہیں، میں کمزور ہوں، ادا نہیں کر سکا، آپ مجھے اللہ کے لیے معاف کر دیں۔ شریعت کہتی ہے کہ جب کہنے والے نے یہ کہا اور سننے والے نے آگے سے مسکرا دیا تو بس اس نے گویا معاف کر دیا۔ وہ ہر کسی سے معافی مانگتے تھے، بڑے سے بھی، چھوٹے سے بھی، ہر کسی سے۔ تو مرد بھی اس عادت کو اپنائیں، عورتیں بھی اس عادت کو اپنائیں۔ بیوی خامن سے معافی مانگ لے، خامن بیوی سے معافی مانگ لے، بچے آپس میں ایک دوسرے سے معافی مانگ لیں۔ یہ معافی مانگنے کی عادت اچھی عادت ہے، اس میں کوئی شان گھٹ نہیں رہی ہوتی کہ بندہ کہہ دے جی مجھ سے تو بہت کوتاہیاں ہوئیں اور اگر آپ ہرٹ ہوئے پلیز آپ مجھے معاف کر دیں۔ بلکہ بعض تو بچیوں کو یہ ایسی عادت پڑ جاتی ہے کہ وہ جس کسی سے بات کرتی ہیں، بیٹھتی ہیں، ہر ایک سے معافی مانگ لیتی ہیں۔ تو یہ بھی ایک بہت اچھی عادت ہے کہ دنیا کے معاملات کو انسان دنیا میں ہی سمیٹ جائے۔ کون ہے جو آخرت میں جواب دینے کے قابل ہو سکے؟ تو آج وقت ہے تیاری کرنے کا، اور اس کو کہتے ہیں موت کی تیاری، کہ انسان گناہوں کو چھوڑے، نیکیوں کو اپنائے، زندگی شریعت کے مطابق بنائے، جتنے دل لوگوں کے حقوق میں کوتاہی کی، غیبت کی، دکھ دیا، ان سب سے معافی مانگ لے۔ جس بندے نے ایسا کر لیا اور اپنی توجہ کو اللہ کی طرف کر لیا، اس نے گویا اپنی موت کی تیاری کر لی۔ اب جب موت آئے گی اس کے لیے خوشیوں کے دروازے کھلتے چلے جائیں گے۔ تو جی دوستو، جیسا کہ آپ لوگوں نے سنا، اس شارٹ کلپ میں ہمیں پیر صاحب نے بتایا کہ جب کسی بندے پر موت کا وقت آ جائے تو اس ٹائم اس کے ساتھ کیا کرنا چاہیے، اور اس ٹائم کیا اعمال کرنے چاہیے، اور کون سے اعمال نہیں کرنے چاہیے۔ تو امید کرتا ہوں کہ آپ لوگوں کو سمجھ آیا ہوگا اور یہ بیان آپ لوگوں کو پسند بھی آیا ہوگا۔ انشاءاللہ بہت جلد میں ایک اور نئے بیان کے ساتھ حاضر ہوں گا، تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔